सूरह वाक़या खुशहाली लाती है। इसे ख़ुद भी पढ़ो और अपनी औलाद को भी सिखाओ। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो आदमी हर रात सूरह वाक़या पढ़ेगा वो कभी फ़क्र फ़ाक़ा में मुब्तला नहीं होगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा वक़अतिल वाक़िअह लैसा लिवक़अतिहा काज़िबह ख़ाफ़िज़तुर राफ़िअह। इज़ा रुज्जतिल अर्दु रज्जा वबुस्सतिल जिबालु बस्सा फकानत हबाअन मुंबत्था वकुंतुम अज़वाजन थलाथा फ़अस्हाबुल मैमनति मा अस्हाबुल मैमनह वअस्हाबुल मशअमति मा अस्हाबुल मशअमह वस्साबिक़ून अस्साबिक़ून उलाइकल मुक़र्रबून फ़ी जन्नातिन नईम। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व क़लीलुम मिनल आख़िरीन। अला सुरुरिन मौदूनह मुत्तकीन अलैहा मुतक़ाबिलीन। यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुम मुख़ल्लदून बिअक्वाबिन व अबारीक़ व कअसिन मिन मईन। ला युसद्दऊन अन्हा व ला युनज़िफून व फ़ाकिहतिन मिम्मा यतख़य्यरून व लहमि तय्रिन मिम्मा यश्तहून व हूरुन ईन कअम्सालिल लुअलुइल मक्नून जज़ाअन बिमा कानू यअमलून। ला यस्मऊन फ़ीहा लग़वन वला तअसीमा इल्ला क़ीलन सलामन सलामा। वअस्हाबुल यमीन मा अस्हाबुल यमीन। फ़ी सिदरिन मख़दूद व तल्हिन मंदूद व ज़िल्लिन ममदूद व माइन मस्कूब व फ़ाकिहतिन कसीरह ला मक़तूअतिन वला ममनूअह व फ़ुरुशिन मरफ़ूअह। इन्ना अंशअनाहुन्न इंशाअ फजअलनाहुन्न अबकारा उरुबन अतराबा लिअस्हाबिल यमीन। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व सुल्लतुम मिनल आख़िरीन। वअस्हाबुश शिमालि मा अस्हाबुश शिमाल। फ़ी समूमिन व हमीम व ज़िल्लिन मिन यहमूम ला बारिदिन वला करीम। इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिक मुत्रफ़ीन व कानू युसिर्रून अलल हिन्थिल अज़ीम व कानू यक़ूलून अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन अइन्ना लमबऊसून अव आबाउनल अव्वलून। क़ुल इन्नल अव्वलीन वल आख़िरीन लमजमूऊन इला मीक़ाति यौमिन मालूम। थुम्मा इन्नकुम अय्युहद्दाल्लूनल मुकज़्ज़िबून।
لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم آمنت بالله صدق الله العظيم.